कोई एक केस मुझे बता दें जिसमें जो है पीटीआई के किसी बंदे ने ये कहा हो कि जितनी भी सजाएं वर्करों को हुई हैं, 10-10 साल सजाएं हुई हैं, उनके माँ बाप रुल रहे हैं। आपको पता है इस चीज का? आपको इस चीज का बिल्कुल इल्म नहीं है। लोग क्या करते हैं, आपको इमोशनल तो कर लेते हैं, लेकिन फिर आप जब फंस जाते हैं तो पीछे हट जाते हैं। आपके माँ बाप, आपकी बहनें अदालतों में रुल रही हैं, मिन्नतें कर रहे हैं, वकीलों की मिन्नतें कर रहे हैं, एसएचओज की मिन्नतें कर रहे हैं, पुलिस डिपार्टमेंट में जा जाके। कोई बंदा है, उस टाइम तो आपको जोश आता है और आप जो है इस चीज की तरफ चले जाते हैं। मेरे भाई, एक मैं आपको चीज बता देता हूँ, सख्त एक्शन इस पे लिया जाएगा और अब किसी को माफी नहीं होगी। ये बात मेरी आप थोड़ी सी गौर से सुने। अस्सलाम वालेकुम जी। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान पे कोई आंच नहीं आने देंगे। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का ये वाज़ेह पैगाम है उन ऑनलाइन टेररिस्ट के खिलाफ जो कि मुल्क प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, ठीक है, मुल्क को बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं। उनके खिलाफ एक्शन होगा, सख्त एक्शन होगा, सीधी सी बात है। दूसरी चीज, जो लोग फ्रॉडिये हैं, फ्रॉड कर रहे हैं, ठीक है, मुल्क के खिलाफ बाहर बैठ के या इंटरनल या एक्सटर्नल, या फिर जिन्होंने स्पॉन्सरशिप ली हुई है बाहरली प्रॉक्सीज की, ठीक है, जो कि पाकिस्तान को अंदर से अंदर नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है, पहले भी इस पे सख्त एक्शन है, ठीक है, मजीद इसको इंटेलिजेंस के तौर पे सख्त एक्शन इस पे लिया जाएगा और अब किसी को माफी नहीं होगी। ये बात मेरी आप थोड़ी सी गौर से सुने, ठीक है। पहली चीज, जो बंदा मुल्क खिलाफ बात करेगा, मुल्क खिलाफ दुश्मनी की बात करेगा, इदारों के खिलाफ बात करेगा, ठीक है, और इसमें चाहे उसके डॉलर्स की बात हो, उसकी वीडियोस व्यूज की बात हो, कुछ भी हो, अगर कोई बंदा इस तरह का पकड़ा गया, ठीक है, या इस तरह की कोई उसकी वीडियो लीक हो गई या वीडियो उस रेडार में आ गई, उस बंदे की बख्शिश नहीं है, कतन नहीं है। दूसरी चीज जो अहम चीज मैं आपको बता रहा हूं, जिस तरह 9 मई का वाकया हुआ, ठीक है, आइंदा पीटीआई ने कॉल दी है, मैं नौजवानों से बात कर रहा हूं जो कि समझने की कोशिश नहीं कर रहा इस चीज को। पहली चीज ये कि अगर आप प्रोटेस्ट करते हैं, ठीक है, आपकी पार्टी आपका एक व्यू है, आप इमरान खान को सपोर्ट करते हैं, बिल्कुल करें, ठीक है, इस्टेब्लिशमेंट आपको नहीं रोकती, गवर्नमेंट आपको नहीं रोकती, कोई बंदा आपको नहीं रोकता, लेकिन पूरा मन करें। अगर आप सरकारी अबलाग को नुकसान पहुंचाते हैं, प्रोपोगंडा करते हैं, किसी के कहने पे पैसे लेके, ठीक है, इदारों के खिलाफ, जो हाल दूसरों का हुआ है वो ही आपका होगा। मैं एक छोटी सी चीज, यहाँ पे बहुत बंदों को ये बात कड़वी मेरी लगती है, लेकिन मैं सच बता रहा हूं। जो बंदे 9 मई में पकड़े गए हैं, छोटी सी एक मिसाल है, शफीउल्लाह जान, सीएम केपी के, कोई पीटीआई की लीडरशिप ने कोई जो एक्शन लिया हो इस चीज पे कि हम उस टाइम तक अपना जो है कोशिश जारी रखेंगे जब तक हम अपने वर्कर को छुड़वा नहीं लेते। चलो, इमरान खान को तो छुड़वाना एक थोड़ा सा मुश्किल है। कोई एक केस मुझे बता दें जिसमें जो है पीटीआई के किसी बंदे ने ये कहा हो कि जितनी भी सजाएं वर्करों को हुई हैं, 10-10 साल सजाएं हुई हैं, उनके माँ बाप रुल रहे हैं। आपको पता है इस चीज का? आपको इस चीज का बिल्कुल इल्म नहीं है। लोग क्या करते हैं, आपको इमोशनल तो कर लेते हैं, लेकिन फिर आप जब फंस जाते हैं तो पीछे हट जाते हैं। आपके माँ बाप, आपकी बहनें अदालतों में रुल रही हैं, मिन्नतें कर रहे हैं, वकीलों की मिन्नतें कर रहे हैं, एसएचओज की मिन्नतें कर रहे हैं, पुलिस डिपार्टमेंट में जा जाके। कोई बंदा है, उस टाइम तो आपको जोश आता है और आप जो है इस चीज की तरफ चले जाते हैं। मेरे भाई, एक मैं आपको चीज बता देता हूं, कभी भी मुल्क खिलाफ ना जाएं। ये हमारे इंटरनल मामले हैं, इसको इंटरनली तौर पे सॉर्ट आउट करें, ठीक है, इनको देखें जरूर, लेकिन उस टाइम देखें जब आपको पता हो कि आपके पास चीज है, ताकत है, आपके साथ आपके जो आपको भेजने वाले हैं वो साथ हैं कि नहीं हैं।
آپ کو سامنے لے کے آ جاتے ہیں، خود پتہ ہی نہیں ہوتا، جس طرح غائب ہو جاتے ہیں۔ ڈی چوک میں کیا ہوا پچھلے دنوں، جو علی امین گنڈا پور اور جو ہے اور پارٹی کا چپ کر کے جو ہے بلیک راستے سے نکل گئے، گولیاں لگیں، جو بھی ہوا ٹھیک ہے، ظاہری بات ہے ریاست پہ آپ حملہ کریں گے تو ریاست بھی تو ایکشن لے گی۔ آپ اب جو ہے جب آپ کو اگر فرض کریں اجازت مل جاتی تو کیا آپ کرتے؟ آپ فرنیچر کو نقصان پہنچاتے، گاڑیوں کو نقصان پہنچاتے، سب کچھ تیش نیش کر دیتے۔ تو حکومت کے پاس تو کوئی چانس نہیں تھا آپ کو اس کے علاوہ بھیجنے کی، آپ پہ سختی کی گئی، ہر بندے کو پتہ ہے۔ لیکن بات اصل یہ آتی ہے کہ کوئی بندہ آپ کے پیچھے گیا ہے؟ کوئی بندہ نہیں آپ کے پیچھے گیا، تو آپ کو اس طرح کے پنگے لینے کی کیا ضرورت ہے؟ آپ اپنے فیوچر پہ فوکس کریں، آپ اپنی تعلیم پہ فوکس کریں، ٹھیک ہے؟ آپ اپنی جابز پہ جو ہے کس طرح آپ نے ایک 10,000 بندے کا کمپٹیشن ہے اب، ٹھیک ہے، 10 جابز آئی ہیں، 10,000 بندہ ہے، ٹھیک ہے، اب ہر بندے کو تو جاب نہیں، اب سارے سرکاری جابز لگ جائیں، ٹھیک ہے، تو باقی کام کون کرے گا؟ ایک چھوٹا سا میں سائیکولوجیکل آپ کو ایک پہلو دے رہا ہوں، ہر بندہ چاہتا ہے کہ میری سرکاری جاب ہو، ٹھیک ہے، ہر بندہ یہی چاہتا، ہر نوجوان یہی چاہتا۔ تو سرکاری جابز اتنی کہاں سے آئیں گی؟ کسی ملک میں ہیں سب بھی سرکاری لگے ہوئے ہیں؟ یہ آپ کو لالی پاپ بیچا جاتا ہے، جو کہ آپ کا بھی خون گرم ہے، کوئی بندہ آپ کو سمجھانے والا نہیں۔ ایک بیٹ جس سائڈ پہ، میں پہلے بھی ایک دفعہ کہہ چکا ہوں، آج جس سائڈ پہ ایک بیٹ گئی، ساری بیٹے اس کی پیچھے، نہیں پتا وہ کدھر جا رہی کدھر نہیں جا رہی۔ تو میرے بھائی اپنا خیال رکھیں، اپنی فیملی کا خیال رکھیں، میں نے پہلے بھی آپ کو کہا ہے، ٹھیک ہے؟ کبھی بھی آرمی کے خلاف، اپنے اداروں کے خلاف کبھی نہ جائیں۔ میں یہ نہیں کہتا کہ ادارے بالکل جو ہے ایسے کلین چٹ ہیں، ٹھیک ہے، دودھ کے دھلے، نہیں۔ میں ایک پہلے بھی مثال دیتا ہوں، آپ کے گھر میں 10 افراد ہیں، کیا سبھی نیک و پاک ہیں؟ سبھی سارے ٹھیک ہیں؟ ایک آدھ ایسا شخص ہوگا جو کہ آپ کی جو ہے چیزیں خراب کرے گا، آپ کے جو ادھر محلے میں آگے پیچھے خرابی کا باعث۔ ہر ادارے میں چھوٹی موٹی ایسی چیزیں ہوتی رہتی ہیں، ٹھیک ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ سارے ادارے کو غلط بول دیں۔ آپ سارے ادارے کو جو ہے، سارے پولیس ہے تو ساری خراب ہے، آرمی ہے تو ساری خراب ہے، کوئی بھی ادارہ ہے کہ سارا ہی خراب ہے۔ ابھی ڈکی بھائی کا کیس آیا، اگر ادارہ خراب ہوتا تو کیا یہ چیزیں ہوتی جو ابھی ان سارے افسران کو انہوں نے معطل کر دیا ہے، ڈسمس کر دیا ہے؟ تو تھوڑی سی چیز آپ سمجھیں گے تو آپ کو سارا فریم ورک سمجھ آئے گا، آپ کا استعمال کیسے کیا جاتا ہے، آپ کو یہ سیاستدان یوز کیسے کرتے ہیں اداروں کے خلاف، ٹھیک ہے؟ پھر جب آپ پھنس جاتے ہیں، پھر آپ کا کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا۔ ماں باپ اپنے زیورات بیچتے ہیں، زمینیں بیچتی ہیں، پیسے اکٹھے کرتے ہیں، وکیلوں کو دیتے ہیں، پھر سنوائیاں ہوتی ہیں، پھر دھکے ہوتے ہیں، آپ کی ساری فیملی ڈسٹرب ہوتی ہے، پھر جا کے کہیں نہ کہیں آپ کو رعایت ملتی تھوڑی سی۔ تو میرا بھائی اس چیز کو ضرور میری ان باتوں سے آپ کو تکلیف ضرور ہوتی ہے، لیکن یہ کڑوی ہیں، سچ ہیں، اس پہ آپ فوکس کرنے کی آپ کو ضرورت ہے، آپ نے اس پہ ضرور فوکس کرنا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اپنا بہت سارا خیال رکھیں، کمنٹس میں ضرور اپنی رائے پیش کیا کریں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔